ग्राफिक डिजाइनिंग दो चीजों का नाम, लाइट यानी शेडोज और कंट्रास्ट, और कंपोजिशन कलर थ्योरी के बारे में इससे पहले क्लास में आपने जान लिया था। आज की इस क्लास में आप जान पाएंगे रूल ऑफ कंपोजिशन। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हैदरजी, प्रोफेशनल ग्राफिक डिजाइनर कराची से। और आज की इस वीडियो में आप जान पाएंगे कि ग्राफिक डिजाइनिंग में हम कंपोजिशन किस तरह करते हैं और इसके लीडिंग लाइंस क्या होती है, और हम अपने किसी भी साइज को मजमून और दीगर मवाद के मुताबिक किस तरह तरतीब देते हैं। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज की ये क्लास। तो गोल्डन रेशो के क्लास में मैंने आपको रूल ऑफ थर्ड का जो डायग्राम है वो भी दिखाया था। आज आप देख ले कि ये डायग्राम आखिर बनता कैसा है और ये लीडिंग लाइंस किस तरह तय करता है। तो यहाँ मेरा जो आर्ट बोर्ड का साइज है ये है 6x4 इंच। मैंने 6x4 इंच का एक रेक्टेंगल ले लिया और इसको 9 बराबर हिस्सों में तकसीम कर देता हूँ। तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ ऑब्जेक्ट में पाथ में स्प्लिट इनटू ग्रिड पर मैं प्रीव्यू पर टिक लगा लेता हूँ और इसके नंबर ऑफ रोज जो है ये 3 कर लेता हूँ। इसी तरह यहाँ इसके जो कॉलम है नंबर ऑफ कॉलम भी मैं 3 कर लेता हूँ। जब मैंने 3 रोज और 3 कॉलम इसमें ऐड कर लिए तो ये हमारा ये साइज 9 बराबर के हिस्सों में तकसीम हो चुका है। और अब अगर आप देखते हैं ये लाइन आपस में जहां जहां टकरा रही है तो ये है इसका लीडिंग लाइंस और वो एरियाज है ये। तो अपने साइज को हमने 9 बराबर हिस्सों में तकसीम कर दिया तो वहाँ हमें 4 लीडिंग लाइंस देखने को मिल गए। अच्छा, यहाँ ये बात भी नोट कर ले कि आपका साइज कोई भी हो सकता है, रूल ऑफ थर्ड के मुताबिक उसका लीडिंग लाइंस यही एरिया बनेगा। इसका तनासुब भी कोई हो सकता है और इसका साइज भी कुछ भी हो सकता है। फिलहाल मैं इसको आर्ट बोर्ड के मुताबिक दोबारा से रख लेता हूँ और अब मैं आपको बताता चलूं कि ये जो 4 लीडिंग लाइंस निकल कर आए हैं तो हमारा जितने भी इम्पोर्टेंट टेक्स्ट होता है या इम्पोर्टेंट इमेजेस होते हैं उसको हम इसी लीडिंग लाइंस के तहत रखते हैं। अब यहाँ पर समझने की बात ये है कि ये 4 लीडिंग लाइंस आखिर क्यों निकले हैं। तो इंसानी आंख जब भी किसी सब्जेक्ट को देखती है, फर्ज कर ले ये सब्जेक्ट जो है हमारा ये पूरा आर्ट वर्क है, ये आर्ट बोर्ड है हमारा। तो इंसानी आंख जब भी इस पूरे आर्ट बोर्ड को देखती है ये 100% है, लेकिन इंसानी आंख इसको 4 हिस्सों में तकसीम करती है और ये 4 तनासुब क्या है अब आप वो समझ ले। मसलन मैं यहाँ पर 6x4 का दोबारा से एक रेक्टेंगल ले लेता हूँ और इसे सेंटर कर लेता हूँ। सेंटर कर लिया मैंने। यहाँ ऑब्जेक्ट में आकर पाथ में स्प्लिट इनटू ग्रिड और इस दफा में नंबर ऑफ रोज 2 और नंबर ऑफ कॉलम भी 2 रख लेता हूँ। तो ये 4 हिस्सों में तकसीम हो गया। लेकिन यहाँ नोटिस करने की बात यह है कि इंसानी आंख अगरचा अपने 100% के ऑब्जेक्ट को 4 मुख्तलिफ तनासुब के साथ देखती है, लेकिन ये प्रॉपर तकसीम नहीं होता। ये जो हमारा एरिया है इस साइड पर इंसानी आंख का फोकस इस एरिया पर 41% होता है। यहाँ मैं 41% इसकी ओपेसिटी रख लेता हूँ और यहाँ जो है मैं फोकस का वैल्यू भी लिख लेता हूँ, वो है 41%। इसको मैं जरा बोल्ड कर लेता हूँ, जरा बड़ा भी लेता हूँ। अब ये जो हिस्सा है ये इंसानी फोकस में इसका तनासुब होता है 25%। तो यहाँ इसकी ओपेसिटी भी मैंने 25% रख ली और यहाँ इस लीडिंग लाइन के साथ मैं 25% कर लेता हूँ। ये जो हिस्सा है इसका फोकस इंसानी आंख के मुताबिक 14% है, तो यहाँ पे मैंने इसकी ओपेसिटी 14% कर दी और यहाँ पर ये 14% लिख भी देता हूँ। इसी तरह ये जो हिस्सा है इंसानी आंख का फोकस यहाँ 20% होता है, तो इसकी ओपेसिटी मैंने 20% कर दी और यहाँ पर मैं 20% लिख लेता हूँ। तो ये आ गया एक सादा सा रूल जो हम लीडिंग लाइन से तय करते हैं और वो है ये
کہ हमारे आंखों के सामने जब भी कोई सब्जेक्ट होता है तो हमारी आंख इस एरिया को 41% टारगेट करता है, इसको 25%, इसको 14%, इसको 20%। तो इसी फोकस के मुताबिक हम अपनी हर कंपोजिशन करते हैं, यानी हमारी जितनी अहम चीज़ें होती है वो हम इस लीडिंग लाइन पर रखते हैं। उसके बाद सेकंड जो हमारी यानी सब टाइटल्स वगैरह होता है हम इसको यहाँ पर रखते हैं। तीसरी दर्जे की टेक्स्ट या तस्वीर हम इस एरिया पर रखते हैं। चौथे दर्जे की अशिया हम यहाँ पर एडजस्ट करते हैं। तो उम्मीद है कि ये कॉन्सेप्ट आपने समझ लिया होगा, और मैंने आपको ये भी, इसको मैं सिलेक्ट करके डिलीट कर लेता हूँ, और जो रूल ऑफ थर्ड मैंने बना कर रखा था इनको यहाँ पर लाके रख लेता हूँ, रेड लाइन डिलीट कर लेता हूँ। अब आप समझ ले, आपने कोई भी साइज हो इसको बनाना हो तो रूल ऑफ थर्ड के मुताबिक, तो इसी तरह 9 खानों में इनको तकसीम करके चाहे तो इसका गाइड लाइन बना दे, मतलब इन सबको सेलेक्ट करके राइट क्लिक कर दे और यहाँ पर आ जाए मेक गाइड पर क्लिक कर दे, तो ये आपको गाइड लाइन में मिल जाएंगे। फिर उसके मुताबिक आप अपना काम करते रहे। लेकिन मैं जो है आज के इस डिज़ाइन में की तरफ बढ़ रहा हूँ, और इसमें मैं इन हिस्सों को गाइड लाइन में कन्वर्ट नहीं करूँगा, बल्कि इसको लाइन में ही मैं कन्वर्ट करके रख लूँगा। इसका जो है ना मैं रेड कर लेता हूँ ताकि ये आपको नज़र भी आए साथ साथ। तो चल यहाँ आपको सोशल मीडिया का एक बैनर डिज़ाइन करके दिखाता हूँ कि रूल ऑफ थर्ड को हम काम में लाते हुए कंपोजिशन किस तरह कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप ये देख लें, इसी वीडियो का थंबनेल, इस लीडिंग लाइन पर मैंने क्लास का नंबर और इसकी डिटेल दिया हुआ है, और यहाँ आपको क्लास का टाइटल नज़र आ रहा है। सोशल मीडिया बैनर चूंकि 4x4 के रेशो पर बनेगा, और ये जो है 9:16 के रेशो पर बन रहा है। तो आप ये भी देख ले कि ज़रूरी नहीं है कि हमारा रेशो कोई भी हो, लेकिन उसकी जो कंपोजिशन होगी उसका रूल यही रहेगा। अब मैं वापस आ रहा हूँ अपने क्लास वाली फाइल पर। यहाँ जो आर्ट बोर्ड का साइज है ये मैं 4x4 इंच रख लेता हूँ। 4x4 इंच इसलिए रखा है कि सोशल मीडिया पर आपको जितने भी बैनर नजर आ रहे होते हैं, इसका आइडियल साइज यही है कि इसके वेट और हाइट दोनों यकसा हो, क्योंकि ये ज़्यादातर ये बैनर्स जो है ये मोबाइल पर देखे जाते हैं। मोबाइल पर अगर हम वाइड फ्रेम रखते हैं तो ये वहाँ पर इतना अच्छा नहीं दिखता। हाँ, अलबत्ता हम अगर लंबाई में इसको ज़्यादा रखते हैं तो ये भी चल सकता है, लेकिन फ़िलहाल मैं इसको 4x4 में रख लेता हूँ। फेसबुक, इंस्टाग्राम वगैरह के जितने भी स्टोरीज और पोस्ट का साइज होता है वो भी इसी तनासुब के साथ हमें मिलता। अब मैं यहाँ पर 4x4 का एक रेक्टेंगल बना लेता हूँ, इसे सेंटर ऑफ लाइन कर लेता हूँ, दोबारा से ऑब्जेक्ट में आ जाता हूँ, पाथ पे आ जाता हूँ, स्प्लिट इनटू ग्रेड। इस दफ़ा मैं नंबर ऑफ रो जो है ये 3 कर लेता हूँ, नंबर ऑफ कॉलम 3 कर लेता हूँ। तो ये बन गया हमारा रूल ऑफ थर्ड है, उसी का तनासुब बन गया। इसको मैं ग्रुप करके रख लेता हूँ, साथ में इसको लॉक भी कर लेता हूँ। लॉक इसलिए कि जब हमारा काम मुकम्मल हो जाएगा मैं इसको सेलेक्ट करके डिलीट कर लूँगा। तो ये तो हो गया हमारा साइज। अब आते हैं कि हमारे साथ मजमून और तस्वीर क्या है जो जिससे हमने डिज़ाइन बनाना है। तो यहाँ साइड पर मैंने इसका मजमून रखा हुआ है, मैं इसको ज़रा करीब ले आता हूँ और बल्कि ज़रा जूम कर लेता हूँ। ये एक ऑनलाइन कंपनी है जो फेसबुक वगैरह पर अपने प्रोडक्ट सेल करती है, और यहाँ इनका प्रोडक्ट की तस्वीर पड़ी है, ये प्रोडक्ट का टाइटल है, ये इसका प्राइस है, और ये ऑर्डर नाउ, यानी आप इस नंबर पर कांटेक्ट करके उनसे ख़रीद सकते हो। ये नंबर मैंने डमी लिखा हुआ है, और यहाँ उस नंबर के साथ जो है उसका जो पेज का लिंक है वो लिखा जाना है, ये भी मैंने डमी लिखा है। ये अलबत्ता ये 3 चीज़ें जो है, ये 2 चीज़ें ये रियल है, ठीक है। तो अब हमने इसकी यहाँ कंपोजिशन करनी है। आप समझ लें कि कंपोजिशन का रूल क्या है। सबसे पहले मैं इस तस्वीर को ज़रा बढ़ा के यहाँ पर रख लेता हूँ। इसका ये तस्वीर जो है अहम है, लोगों को ज़्यादा ये शो कराना है, तो इसको मैंने हमारे आंखों में सबसे ज़्यादा नज़र आने वाला जो एरिया है मैंने इसको वहीं पर एडजस्ट कर लिया, ठीक है। ये हो गया। अब यहाँ पर मैंने इसका जो नाम है टाइटल ये लिखा है, इसको अगर मैं एक लाइन पर लिखता हूँ तो ये बहुत
بہت چھوٹا دکھے گا اور خالی اسپیسز ہمارے ساتھ بہت زیادہ آئیں گے. تو اس کا اسپیس ختم کر کے میں ان کو 2 لائنوں میں کنورٹ کر لیتا ہوں اور اس کے الائنمنٹ سینٹر کر لیتا ہوں. اس کے بعد لا کر میں اس کو یہاں پر رکھ لیتا ہوں اور فونٹ اس کا چینج کر لیتا ہوں, بلکہ چینج نہیں کرتا, صرف اور صرف بولڈ کر لیتا ہوں. بولڈ کر لیا میں نے. اس کی یہ جو اس کا اسپیس کم کر لوں گا اور اس کو لا کے یہاں رکھ لیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ بھی ہو گیا. اب ہم نے اس کی قیمت لکھنی ہے. قیمت بھی میں اس کا یہیں پر لکھ لیتا ہوں, لیکن قیمت لکھنے کے لیے میں یہاں ایک شیپ بنا لیتا ہوں. اچھا, یہ جو ہے میں سب سے پہلے اس کی کمپوزیشن کر رہا ہوں, کلرنگ بعد میں کروں گا. اور کمپوزیشن میں جو ہے ہم صرف بلیک اینڈ وائٹ کلر استعمال کر رہے ہیں. اس کا پرائس جو ہے یہ بھی میں بولڈ کر لیتا ہوں, اس کے الائنمنٹ کر کے رکھ لیتا ہوں. ٹھیک ہے, اب میں آ رہا ہوں یہاں پر آرڈر ناؤ کا جو ان کا بٹن ہے, یہاں پر ان کا جو نمبر ہے, اس کا نمبر بھی میں ذرا بولڈ کر لیتا ہوں. اور یہ جو فیس بک پیج کا لنک ہے یہ یہاں رکھ لیتا ہوں. یہاں پر بھی میں ایک شیپ بنا لیتا ہوں اور اوپر اس کا آرڈر ناؤ ذرا بڑھا لیتا ہوں. اس میں کلر فل کر لیتا ہوں اور ان کے الائنمنٹ کر کے سینٹر کر لیتا ہوں. سینٹر ہو چکا ہے. اب ان سب کو سیلیکٹ کر کے اس شیپ کے اگر سینٹر کر لیتا ہوں اور اسے لا کر میں یہاں رکھ لیتا ہوں. یہ وائٹ نظر نہیں آ رہا, فی الحال میں اس کو بھی بلیک کر لیتا ہوں. اب بہتر یہ ہے کہ ان سب کو سیلیکٹ کر کے میں الائن سینٹر کر لوں. اچھا, یہاں پر ان کی ایک چیز مجھ سے رہ چکی ہے, وہ ہے ان کی لوگو. تو میں ان کی لوگو بھی امپورٹ کر لیتا ہوں. جی, تو یہ لوگو میں نے ان کی امپورٹ کر کے لے آیا. اس کو بھی میں یہاں اسی کے سینٹر میں رکھ لیتا ہوں. اب یہ تو ہو گیا ہماری کمپوزیشن. اب اگر دیکھا جائے تو یہاں ہمارے ساتھ یہاں بھی بہت سارا ایریا خالی نظر آ رہا ہے اور یہاں بھی بہت سارا خالی ایریا نظر آ رہا ہے. تو اب ہم نے اس کو مزید انٹرسٹنگ بنانا ہے اپنی اس کمپوزیشن کو, تو وہ ہم ڈیزائن کے تھرو اس کو انٹرسٹنگ بنائیں گے. تو یہاں پر بھی میں ایک سمپل اسکوائر بنا لیتا ہوں اور اس کو سینٹر کر لیتا ہوں. سینٹر کرنے کے بعد اس کو اس سبجیکٹ سے نیچے لے جاتا ہوں. اب ان دونوں کی الائنمنٹ کر کے یہاں ایک سائڈ پہ رکھ لیتا ہوں. اب یہاں پر میں ایک اور شیپ بنا لیتا ہوں اور اس کا جو کلر ہے یہ ذرا لائٹ کر لیتا ہوں. یہاں پر ہمیں یہ جو جوتوں کا شیپ نظر آ رہا ہے, اسی کے سینٹر تک میں نے یہ گرے شیپ بنا دیا. تو ٹھیک ہے, ہمارا ڈیزائن بھی لگ بھگ ہو چکا ہے. اب مرحلہ آ رہا ہے کلر اسکیم کا. تو کلر اسکیم کیسے رکھا جائے؟ اب اگر ہم اپنے سبجیکٹ کو دیکھتے ہیں تو یہاں پر ہمیں جو کلر اسکیم دیکھنے کو مل رہا ہے وہ ہے کرومیٹک کلر اسکیم. جی ہاں, کلر اسکیم میں آپ نے پڑھا تھا کہ کلر اسکیم کے قواعد کیا ہے. تو یہاں پر ہمیں ایک ہی کلر دیکھنے کو مل رہا ہے, اگرچہ یہاں پر بلیک ہے, لیکن یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ بلیک اور وائٹ کوئی کلر نہیں ہوتا, اس لیے یہ ہر ایک کلر اسکیم کا حصہ بن سکتا ہے. البتہ یہاں پر یہ جو لیبل پر ہمیں کلر نظر آ رہا ہے یہ لیمن کلر ہے. لیمن کلر بھی اسی کے خاندان سے ہے, اگرچہ اس سے ذرا مختلف ضرور ہے, لیکن اس کو ہم نظر انداز کر رہے ہیں. جو ہمارا مین فوکس ہے وہ اسی کلر اسکیم پر ہوگا. تو یہاں پر پہلے میں یہ کلر اسکیم بنا لیتا ہوں. میں 4 اسکوائر لے کر اس میں یہ کلر پہلے میں یہ کلر فل کر لیتا ہوں. دوسرے میں اس کا جو لائٹ ٹون ہے یہ فل کر لیتا ہوں. تیسرے میں ہمارے ساتھ بلیک کلر آ جائے گا. چوتھے میں ہمارے ساتھ وائٹ کلر آ جائے گا. تو اب ہم نے اپنی جو کمپوزیشن اور ڈیزائن کیا ہے اس میں ہم نے اسی کلر اسکیم کو فالو کر کے اس میں کلرنگ کرنا ہے اور کچھ شیپ مزید بھی بنا رہے ہیں تاکہ یہ ڈیزائن ہمارا اور بھی انٹرسٹنگ ہو. تو یہاں پر جو ہے میں اس گرے کلر کو ذرا ڈارک کر لیتا ہوں. یہ گرے کلر اور بلیک کلر اور وائٹ کلر یہ ہر کلر کا حصہ بن سکتا ہے. ان دو شیپ کو میں بلیک اور گرے ہی رہنے دیتا ہوں. البتہ جب ہم دوسری ڈیزائن بھی بنائیں گے تو اس میں ہم اس کا کلر چینج کر لیں گے. اور یہاں جو ہمارے ساتھ ٹائٹل ہے اس میں یہ کلر فل کر لیتا ہوں. یہاں جو ہمارے ساتھ پرائس لکھا ہوا نظر آ رہا ہے یہاں میں یہ لائٹ کلر فل کر لیتا ہوں. یہاں پر اب دوبارہ میں کنٹراسٹ اپلائی کر لوں گا, یہ ڈارک کلر اپلائی کر لوں گا اور یہ جو نمبرز وغیرہ ہے یہ اسی پہ رہنے دیتا ہوں. یہاں لوگوں پر میں یہ کلر اپلائی کر لوں گا. تو اب آپ دیکھ سکتے ہو کہ ہم نے ایک ترتیب کے ساتھ یہ کلر استعمال کر لیا, یعنی لائٹ پھر اس کا ڈارک ٹون پھر لائٹ ٹون پھر ڈارک ٹون, اور یہ جو ہے یہ ان سب کا ہی ڈارک
टोन है और बैकग्राउंड जो है वो इन सब का लाइट टोन है। ठीक है, ये हो गया। अब जो है मैं ये जो रूल ऑफ थर्ड का लाइन हमने ड्राइंग किए थे इनको सेलेक्ट करके डिलीट कर लेता हूँ। और अब हमने अपने इस डिज़ाइन को मज़ीद ड्रामेटाइज करना है क्योंकि ये अब भी बहुत खाली खाली नज़र आ रहा है। तो मैं सिंपली ये कर लेता हूँ कि यहाँ पर एक छोटा सा सर्कल ड्रा कर लेता हूँ, इसमें कलर फिल कर लूँगा यही डार्क। इसकी एक कॉपी ले लेता हूँ, कंट्रोल डी से प्रेस करके इसके डुप्लीकेट ले लेता हूँ। यहाँ इसकी एक और कॉपी लेके कंट्रोल डी से मैं कुछ इस तरह शेप बना लेता हूँ। ठीक है, ये शेप बन गए। अब मैं इन शेप को लाकर यहाँ रख लेता हूँ। ये किस लिए मोनोक्रोमेटिक कलर स्कीम में मैंने आपको बताया था कि कलर को बैलेंस रखना भी ज़रूरी है। कलर का इस्तेमाल ऐसा करें कि आपको अपने आर्ट वर्क में हर जगह वो कलर टोन जो आपने सेलेक्ट किए हो वो इस्तेमाल होने चाहिए। तो मैं इसी नज़रिए के तहत यहाँ पर मैंने एक सिंपल सा डिज़ाइन रख दिया कि ये जो कलर है ये यहाँ पर भी हमें देखने को मिल जाए। अब मैं इसकी एक और कॉपी लेकर यहाँ इसी तनासब से रख लेता हूँ। यहाँ इस शेप के अंदर दो नजर आ रहे हैं तो इसको मैं जरा ऊपर कर लेता हूँ। जी, अब इसके बराबर हो चुका है। और इसका जो कलर है मैं ये लाइट कलर रख लेता हूँ। अब ये जो एरिया है ये भी कुछ अजीब नजर आ रहा है, यहाँ भी हम कुछ अपने डिजाइन से काम लेंगे। यहाँ मैं एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेता हूँ और इसका एंगल जो है 45% पर रोटेट कर लेता हूँ। रोटेट करने के बाद उसे जरा छोटा कर लेता हूँ और इसकी लेके कंट्रोल डी से 4 कॉपियां बना लेता हूँ। पहले वाले कलर का ये डार्क ले लेता हूँ और ये अपनी जगह रह गया। इसका मैं कलर ब्लैक कर लेता हूँ और यहाँ पर वाइट फिल करना है, वाइट फिल नहीं करता मैं। ये जो दूसरा शेडो कलर है टोन ये बना लेता हूँ। ठीक है, ये बन चुका है। यहाँ लाकर मैं रख लेता हूँ। इसे जरा छोटा करके इसकी एक और कॉपी लेके यहाँ कुछ इस अंदाज से रख लेता हूँ। वेरी गुड, अब कुछ बेहतर नजर आ रहा है। अब अगर आप चाहो तो इसकी एक और कॉपी लेकर यहाँ पर भी रखी जा सकती है और अगर आप ज़रूरत महसूस करो कि यहाँ नहीं होनी चाहिए तब भी कोई हर्ज नहीं, आप इसे हटा भी सकते हो। तो ठीक है, ये तो रूल ऑफ थर्ड से हमने जो डिज़ाइन बनाया था ये तो हो गया उसका पहला कलर स्कीम। अब इसी कलर स्कीम को हम एक मुख्तलिफ जाविये पर करते हैं। तो मैं इसकी एक कॉपी ले लेता हूँ और इस दफ़ा ये जो हमने शेप बनाए थे इसको भी हम इन्हीं कलर्स में बना लेते हैं। इसका मैं डार्क कलर ले लेता हूँ और इसका लाइट ले लेता हूँ। लाइट इसलिए ये जो बैकग्राउंड है यानी हमारा सब्जेक्ट ये इस बैकग्राउंड पर कुछ नजर भी आ सके और ये अपनी जगह पर भी दुरुस्त आ चुके हैं। तो इसको मैं इसी तरह रहने देता हूँ और ये शेप जो है ये मैं इसको बिल्कुल इसी तरह रहने देता हूँ, कोई हर्ज नहीं। लेकिन अब यहाँ आप देख ले कि यहाँ अगर हम आते हैं तो हमें कुछ ये जो सर्कल्स है इस कलर पर नजर नहीं आ रहे क्योंकि ये दोनों कलर एक ही है। ऐसी सूरत में आप कर ले, इसे व्हाइट कर ले, चाहे तो इसको प्योर व्हाइट रहने दे या यहाँ पर आ जाए कलर ब्लेंडिंग में, ट्रांसपेरेंसी में आकर इसका कलर मोड जो है सॉफ्ट लाइट कर ले। सॉफ्ट लाइट आप करेंगे तो ये दोनों इसी कलर के मुताबिक हो जाएंगे। सेम इसी तरह फिर आप यहाँ आकर इसको मल्टीप्लाई कर ले। मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर भी आपको उसी तनासब से वो तगय्युर मिल जाएगा देखने को। अच्छा, एक और चीज़ आप यहाँ नोट कर ले कि यहाँ जो हमने स्क्वायर बनाए हैं इसके कॉर्नर हमने राउंड नहीं रखे, तो यहाँ जो मैंने शेप बनाया है इसको भी शार्प रखा है। ऐसा नहीं हो सकता कि यहाँ पर आपने शार्प रेक्टेंगल इस्तेमाल किया हो और इसको आप राउंड कर ले, तो यहाँ भी तनासब एक जैसा नहीं रहेगा, तो ये फिर एक अजीब सी लुक आती है। तो कोशिश किया करें कि आप डिज़ाइन में जो एलिमेंट इस्तेमाल करते हैं वो भी बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। उनको भी कोशिश किया करें कि बैलेंस रखा करें और उनकी बैलेंसिंग यही है कि जिस टाइप के शेप आप यहाँ इस्तेमाल कर रहे हो अगली जगह पर उसको डिफरेंट करके इस्तेमाल कर ले। बिलफर्ज अगर मैं इसको राउंड कॉर्नर करता हूँ तब मुझे यहाँ पर भी कुछ राउंडनेस लानी होगी और इसी तरह यहाँ पर भी थोड़ी राउंडनेस देखनी होगी। ये जो दो आइटम है ये और ये चूंकि हमने सिर्फ एरिया को फिल करने के लिए और कवर करने के लिए लगाया है, तो ये
اتنے معنی نہیں رکھتا تو اسے ہم نظر انداز کر سکتے ہیں۔ تو ٹھیک ہے، یہ ہو گیا آپ کا 1:1 ریشو پر، یعنی اس کی وڈتھ اور ہائٹ ایک ہی جیسی ہے۔ ہم نے ایک ڈیزائن بنا دیا رول آف تھرڈ کی مدد سے۔ اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کے ساتھ جو مضمون ہو وہ اس سے زیادہ ہو جائے، تو اس صورت میں آپ کیا کریں گے؟ تو اس صورت میں ہم رول آف تھرڈ کو استعمال نہیں کرتے، بلکہ وہاں جو ہمارا مضمون ہوتا ہے، یعنی ہمارا ٹیکسٹ اور امیجز، وہ طے کرتے ہیں سائز کے مطابق کہ اس کی ڈیزائننگ کس طرح ہونی چاہیے، اس کی کمپوزیشن کیسی ہونی چاہیے۔ تو یہاں میں آ رہا ہوں، میرے ساتھ ایک فلائر بنایا ہوا پڑا ہے، میں آپ کو اس پر صرف سمجھاتا ہوں۔ تو یہ ہمارے ساتھ فلائر ہے، یہ ایک اسکول کا میں نے بنایا تھا۔ یہاں میں آپ کو صرف یہ ایکسپلین کرتا ہوں کہ ہمارے ساتھ مضمون اس میں بہت زیادہ تھا، لیکن اس میں سمجھنے کی جو چیز ہے وہ ہے یہ کہ اس میں بھی ہم نے اس کو 3 پورشن پر ڈیوائڈ کیا ہے، ایک، یہ 2 اور یہ 3۔ ٹھیک ہے، اب یہاں ایک اور چیز نوٹس کرنے کی ہے کہ اس کے جو شیپ ہے وہ بھی ہم نے سیملر رکھے ہیں، یعنی سرکل سے ہی ہم نے یہ دونوں ڈیزائن بنائے ہیں۔ اب اس میں تیسری چیز نوٹ کرنے کی ہے، وہ ہے الائنمنٹ۔ جی ہاں، یہ ہے الائنمنٹ، ان کا سارے کے سارے کا جو الائنمنٹ ہے وہ سینٹر ہے۔ اور پھر اس میں ہم نے جو سب سے زیادہ فوکس جس چیز پر رکھنی تھی وہ اس اسکول کا ٹائٹل تھا اور لوگو، تو یہ ہم نے سب سے نمایاں کر کے یہاں پر رکھا ہے ٹاپ پر۔ لیکن اس کی الائنمنٹ کو اگر آپ دیکھیں تو یہ دونوں سینٹر میں ہے، اوپر یہ ٹیکسٹ بھی اس کے ساتھ سینٹر میں ہے۔ پھر جب خصوصیات کو آپ دیکھتے ہیں تو یہ بھی آپ کو سینٹر میں نظر آ رہے ہیں۔ اسی طرح ایڈویشن اوپن بھی آپ کو نظر میں آ رہا ہے۔ بچ کے سائڈ میں یہ جو مضمون ہے یہ مجھے اسکول والوں نے نہیں دیا تھا، لیکن یہاں پر میرے ساتھ سائڈوں میں ایریا بچ رہا تھا اور میں نے اس ڈیزائن کو بیلنس کرنا تھا، تو یہ میں نے خود سے ہی یہاں ٹائپ کر لیا تھا۔ اسی طرح یہ جو ٹیکسٹ ہے یہ بھی مجھے اسکول والوں نے نہیں دیا تھا، انہوں نے صرف یہ نام رکھا تھا، لیکن یہاں ہمارے ڈیزائن میں گنجائش بچ رہی تھی، تو زیر نگرانی کے متبادل یہاں پر میں نے یہ جملہ ایڈ کر دیا تاکہ ہمارا جو ڈیزائن ہے یہ بیلنس ہو، اس کی کمپوزیشن بیلنسڈ ہو۔ تو یہ تو سمجھ لیا آپ نے کہ ہم نے اس پورے مضمون کو اس سائز کے مطابق الائن کر کے اس کی کمپوزیشن کی ہے۔ اب آتے ہیں اس کی کلر اسکیم پر، بات کرتے ہیں کہ اس کی جو کلر اسکیم ہے یہ میں نے اس لوگو سے لیا ہے۔ آپ یہاں دیکھ سکتے ہو کہ یہ جو تصویر ہے یہ تصویر آپ کو ملٹی کلر میں نظر آ رہی ہے، لیکن اس پر بھی میں نے اسی کلر کا ایک اوور لے بنا کر رکھا ہے تاکہ یہ کلر بیلنس ہو۔ یہ میں ہٹا رہا ہوں تو اس تصویروں میں آپ کو ریڈنس دیکھنے کو مل رہی ہے، لیکن یہ میں یہاں پر نظر رکھ لیتا ہوں تو اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس تصویر کے جو کلر ٹون ہے وہ ہمارے اس بیک گراؤنڈ کے ساتھ سملر ہو رہا ہے۔ اسی طرح یہ جو چیز ہے یہ میں نے مجبوری میں لگائے ہے، کلائنٹ کے ڈیمانڈ کے مطابق ان کو یہ کچھ اچھا سا چاہیے تھا، یہ میں اسی کلرز میں بھی کر سکتا تھا اور کر کے انہیں دکھایا تھا، لیکن انہوں نے وہ ریجیکٹ کر دیا تھا، تو یہاں مجبوراً پھر میں نے یہ ان کو دکھایا اور یہ انہیں پسند آ گیا، تو یہ میں نے اس سارے کلر اسکیم سے بالکل الگ تلگ رکھا ہے اور اسی وجہ سے پھر مجھے یہ آئیکن بھی کلرفل رکھنے پڑے اور یہ بکس بھی کلرفل رکھنے پڑے تھے۔ اصول کو دیکھا جائے یعنی کلر اسکیم بنانے کے جو رول ہے اس کے مطابق یہ کلر اور یہ کلر اس کلر اسکیم کا حصہ نہیں ہے، لیکن یہ فلائر دکھانے کا ایک مقصد آپ کو یہ بھی تھا کہ بعض اوقات ہم کسٹمر کے ڈیمانڈ سے مجبور ہو کر کچھ کام ایسے بھی کرتے ہیں کہ وہ رول کے خلاف ہوتے ہیں، لیکن کسٹمر چونکہ بوس ہوتا ہے اور ہمیں بوس کے احترام میں کچھ کام رول کے برخلاف بھی کرنے پڑ سکتے ہیں۔ تو مختصر یہ کہ یہاں پر یہ فلائر ڈیزائن میں آپ اس کلاس میں کر کے نہیں دکھا رہا، آگے چل کر ہم جو ہے ان سب چیزوں کو کور کریں گے 1 by 1 اور پرنٹنگ لے آؤٹ کو بھی سمجھیں گے۔ آج کی کلاس آپ نے دیکھ لی اور آپ نے اس میں جان لیا کہ رول آف تھرڈ کے ذریعے ہی ہم جو ہے اپنی ڈیزائن کا کمپوزیشن نہیں کرتے، بلکہ ہماری کمپوزیشن کا سب سے بڑا عمل دخل ہوتا ہے ہمارا تناسب یعنی سائز اور ہمارا مضمون، یہ دونوں مل کر ہی ہمارا جو ہے نا لیڈنگ لائنز طے کرتے ہیں اور ہمیں انہیں پہچاننے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس بارے میں آپ جتنے زیادہ مشق کریں گے آپ کی فنیشنگ اتنی ہی زیادہ ہوتی چلی جائے گی۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس پر مشق کر کے مجھے چیک کرائیں گے اور گروپ میں شیئر کریں گے تاکہ اور دوستوں کو بھی سیکھنے کا موقع ملے اور وہ ایک دوسرے سے اسی طرح سیکھتے رہے۔ اسی کے ساتھ چاہتا ہوں اجازت، ملتے ہیں اگلی کلاس۔